बिल आएगा ना। मैं ब्रेकर ऑफ करना भूल गई एसी का, लाइट चली गई थी ना। हाँ। जमानत तक नहीं करा सके तुम मेरी। देखिए सरवर साहब, जितनी सर तोड़ कोशिशें मैंने की है ना, कोई और वकील होता तो हरगिज नहीं करता। लेकिन मैं क्या करती? जिस घर से मैं आई थी और जिस घर में आई थी वहां हमेशा बेटों को बेटियों में अहमियत दी जाती। मेरी भांजी है, मेरा ख्याल रखेगी। तुमने तो इतना मेरे बेटे को मेरे खिलाफ कर दिया, तुम्हारे सब्ज कदम ने मेरा घर उजाड़ दिया। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मंसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मंसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मंसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि
تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔
अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि
تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔
अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदलाव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदलाव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदलाव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदलाव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद ड्रामे की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि
تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہاں آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہاں آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔
अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे। यानी जुनैद अपने दिल की बात कह देता है और जहारा आराम से शादी की ख्वाहिश का इज़हार करता है, मगर जहारा आराम साफ अल्फाज में बता देती है कि वो किसी की हमदर्दी या सहारा नहीं चाहती। आसिया और जुनैद मुश्किल में पड़ जाते हैं। जहारा की रुकी हुई बड़ी रकम सिक्योरिटी जमा करवाना इनके लिए मसला बन जाती है और इनके दरमियान बदताव बढ़ने लग जाता है। अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों, मोहम्मद रफ़ी की केस नंबर 14 में बताया जाता है कि आशिक गिरफ़्तार हो जाता है और जहारा की शिकायत पर, लेकिन जहारा हालात को अपने हक़ और में मोड़ लेती है। वो आशिक और ज़ीशान को अपने काबू में रखने के लिए अपनी ताकत और असर व सुराग़ इस्तेमाल करती है। जहारा सबको परख रही होती है। वो एक मशकूक आदमी की और मुख्तलिफ़ रूप में कभी डिलीवरी बॉय, कभी इलेक्ट्रीशियन में भेजती है ताकि सब पर नज़र रख सके और अपने अगले कदम की मनसूबाबंदी करे।
یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہار آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہارا آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہار آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہارا آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا کی رکی ہوئی بڑی رقم سیکیورٹی جمع کروانا ان کے لیے مسئلہ بن جاتی ہے اور ان کے درمیان بتاؤ بڑھنے لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ تو دوستو، محمد ڈرامے کی کیس نمبر 14 میں بتایا جاتا ہے کہ عاشق گرفتار ہو جاتا ہے اور جہارا کی شکایت پر، لیکن جہارا حالات کو اپنے حق اور میں موڑ لیتی ہے۔ وہ عاشق اور ذیشان کو اپنے قابو میں رکھنے کے لیے اپنی طاقت اور اثر و سراغ استعمال کرتی ہے۔ جہارا سب کو پرکھ رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مشکوک آدمی کی مختلف روپ میں کبھی ڈیلیوری بوائے کبھی الیکٹریشین میں بھیجتی ہے تاکہ سب پر نظر رکھ سکے اور اپنے اگلے قدم کی منصوبہ بندی کرے۔ یعنی جنید اپنے دل کی بات کہہ دیتا ہے اور جہار آرام سے شادی کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، مگر جہارا آرام صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ وہ کسی کی ہمدردی یا سہارا نہیں چاہتی۔ آسیہ اور جنید مشکل میں پڑ جاتے ہیں۔ جہارا